अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे भाइयों, प्यारी प्यारी बहनों, प्यारे प्यारे दोस्तों, प्यारे प्यारे बुज़ुर्गों और ख़ास प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे भाइयों, प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों, आपके सामने एक शेर अर्ज़ करूँगा। ये गाजी ये तेरे पुर इसरार बंदे, ये गाजी ये तेरे पुर इसरार बंदे, जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़ खुदाई। दो नईम इनकी ठोकर से सहराओ दरिया, दो नईम इनकी ठोकर से सहराओ दरिया, समट कर पहाड़ इनकी ही बद से राही। ये गाजी ये तेरे पुर इसरार बंदे, जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़ खुदाई। दो नईम इनकी ठोकर से सहराओ दरिया, समट कर पहाड़ इनकी ही बद से राही। दानश्वरों का कौल है कि दुनिया में इंसान को तीन चीज़ों से क्या होता है जी? फितरी मोहब्बत होती है। आपको भी होगी, मुझे भी होगी, सभी को होती है। अव्वल अपनी जान से, फिर औलाद से, और दोम माल और जायदाद से, और स्वयं अपने घर और वतन से। ये तीन चीज़ें हैं जिनसे बुनियादी तौर पर इंसान को मोहब्बत होती है। तारीख़ इस्लाम गवाह है कि ये तीनों प्यारी चीज़ें असहाब रसूल ने अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी पर कुर्बान कर दी थी। सुभान अल्लाह। ये तीनों चीज़ें कौन सी थीं जी? अपनी जान अपने माल से मोहब्बत, अपनी जान अपने माल से मोहब्बत, अपने घर और वतन से मोहब्बत। ये किसने कुर्बान की? हमारे हाका इनामदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने ये कुर्बान कर दी थी। किस पे? अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए। आगे बढ़े। सबसे पहले अगर हम माल और जायदाद की कुर्बानियों की एक झलक दिखाते हैं तो सुनिए। एक हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह से हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अबू तलहा अंसारी नाम के एक सहाबी मदीना मुनव्वरा में साहिब जायदाद थे। इनका एक खूबसूरत बाग था जो मस्जिद नबवी के बिल्कुल करीब, दरख्तों की घनी छाँव, कुएं का ठंडा पानी, सुभान अल्लाह, लजीज फल। और आगे जो बात कहने जा रहा हूँ बड़ी खूबसूरत बात है, बड़े एजाज़ की बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर इस खूबसूरत बाग में तशरीफ़ ले जाया करते और इसकी रौनक से लुत्फ़ अंदोज़ होते। अबू तलहा को इस बाग से बड़ी मोहब्बत थी। किसको जी? अबू तलहा को इस बाग से बड़ी ही मोहब्बत थी। कुरान पाक की एक आयत नाज़िल होती है 4 पारे में, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, यानी तुम अपनी महबूब तरीन चीज़ अल्लाह की राह में कुर्बान किए बगैर नेकी के आला दर्जे को नहीं पा सकते, नहीं छू सकते। तो फिर क्या होता है भाई और दोस्तों, बहनों और बुज़ुर्गों और प्यारे प्यारे बच्चों? इन सहाबिया रसूल को जब ये आवाज़ इनके कानों तक पहुँचती है सॉरी, तो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हो जाते हैं और कहने लगे, अल्लाह ने तकवा और नेकी के आला दर्जे को पाने के लिए अगर महबूब तरीन चीज़ कुर्बान करने की शर्त रखी है तो ऐ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा ये बाग आपको मुबारक हो। मुझे ये बहुत ही महबूब है और मैं ये अपनी महबूब चीज़ अल्लाह को देना पसंद करता हूँ। आज मैं और आप ज़रा गौर कीजिए, आंखें बंद करके गौर कीजिए। आज मैं और आप अपनी प्यारी चीज़ नेकी के आला दर्जे के बदले अल्लाह की राह में कुर्बान करते हैं? हरगिज़ नहीं, बल्कि माल हरब करते हैं, चाहे जायज़ हो या नाजायज़ हो। आला तरीन बागात बनाते हैं, आला तरीन कोठियाँ बनाते हैं, आला तरीन स्टेटस बरकरार रखने के लिए पता नहीं क्या कुछ करते हैं, और जजीरे ख़रीदते हैं, और वो भी मुल्क से बाहर। फ़ायदा हो तो किसी और को हो।
اور बैंकों को लूटते हैं। ऐसे ऐसे तरीके हैं बैंकों को लूटने के कि पूरी कौम इस वक्त यरगमाल बनी हुई है, लेकिन हमारे हुक्मरान तबाही और बर्बादी करके खुद आयाशी पे आयाशी कर रहे हैं। लेकिन इधर देखिए सहाबा रसूल का क्या कहना, सुभान अल्लाह, अपना पूरा बाग अल्लाह की राह में कुर्बान कर देते हैं। भाइयों और दोस्तों, एक और सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की महफिल महज एक आयत सुनकर लाखों रुपए मालियत का ये बाग कुर्बान कर देने के लिए वल्हाना जज्बे के साथ तैयार हो गए। आगे चलिए, माल और जायदाद के बाद अब घर और वतन की कुर्बानी का वाक़या भी सुना देता हूँ ताकि कोई शक बाकी ना रह जाए आपको। हदीस शरीफ में आता है कि जब खालिद बिन सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नाम के सहाबी ईमान लाए तो वालिद ने आपको इस कदर मारा कि आप बेहोश हो गए। काफर बाप मोमन बेटे के जिस्म पर कोड़े बरसाता है और साथ ही ये कहता है कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का साथ छोड़ दो, वरना जायदाद से मरहूम करके घर से बाहर निकाल दूंगा। जवाब में बेटा कहता है, सुभान अल्लाह, कुर्बान जाऊं ऐसे बेटों पर भी कि अब्बा जान सब कुछ कुर्बान है ईमान जैसी प्यारी चीज़ पर। चुनाचे खालिद बिन सईद घर छोड़ आते हैं, वतन छोड़ आते हैं, माल और जायदाद छोड़ आते हैं, वालदैन भाई बहन सब कुछ कुर्बान कर देते हैं। किस चीज़ पे? ईमान पे, और ईमान को नहीं छोड़ते और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में आ जाते हैं और फिर वहीं के होकर रह जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक और सहाबी का वाक़या सुनिए। अपनी बीवी और बच्चे से बेहद प्यार करते हैं। जब ईमान लाए तो वालिद ने सख्ती से कहा कि या तो ईमान छोड़ दे या बीवी बच्चों को छोड़ दे। लेकिन ये सहाबी रसूल जिनका नाम अबू सलमा के नाम से पहचाने जाते हैं, बीवी और बच्चों को छोड़कर मदीना की राह ले लेते हैं। सुभान अल्लाह। आगे चलिए, घर वतन माल और जायदाद और अहल आयाल की कुर्बानी के बाद अब हम सहाबाए किराम की जानी कुर्बानियों का जिक्र करते हैं, और वो इस तरीक़ा से कि भाइयों बहनों और दोस्तों कान खोल कर सुनिए। हज़रत हब्बाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नामी सहाबी को आग के अंगारों पर नंगी जान लटाकर और जिस्म पर भारी पत्थर रख दिया जाता है। इस मर्द मुजाहिद के खून और चर्बी से आग के अंगारे ठंडे पड़ जाते हैं, लेकिन ईमान ठंडा नहीं होता। जल बुनकर भी अल्लाह अकबर कलमा शहादत पढ़ रहे होते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बात यहीं पे ख़त्म नहीं करूँगा, आगे बढ़ूँगा। बिलाल हबशी हैं, सच्चे आशिक़े रसूल हैं, कौन इनसे वाकिफ़ नहीं है। जो भी हज़ूर पे ईमान लाया उसको बिलाल हबशी का अगर पता नहीं तो वो मोमिन नहीं है। बिलाल हबशी के साथ क्या सलूक किया जाता है? लोहे की ज़रा पहनाकर चल चलाती धूप में नंगे बदन और नंगे पाँव खड़ा कर दिया जाता है और फिर तपती रेत पर पाँव में जंजीर डालकर बेदर्दी से घसीटा जाता है। लेकिन आशिक़ रसूल, सच्चा आशिक़ रसूल उफ तक नहीं करता और आहद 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 की आवाज़ें लगाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इधर देखिए, हबीब बिन ज़ैद के बदन का एक एक अज़ू काट कर पहले कान, फिर नाक, फिर हाथ, फिर पाँव, और मुतालबा किया जाता है कि मुसलमान कज़ाब की झूठी नबुव्वत को मान ले। लेकिन जवाब में ज़ख्मी शेर क्या कह रहा है? ये तो एक जिस्म है, हज़ार जिस्म पे टुकड़े टुकड़े हो जाते, लेकिन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा दीन नहीं छोड़ूंगा। इधर देखिए, ताहिर बिन यासर हैं, जिनकी आंखों के सामने इनके प्यारे वालिदैन को सख्त अजाब दिया जाता है और फिर मुतालबा होता है कि मुहम्मदुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ दीजिए, वरना तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हारे वालिदैन को ज़बह कर दिया जाएगा। लेकिन अज़म व इस्तिकामत का पहाड़, सुभान अल्लाह। भाइयों और दोस्तों, बहनों और बुज़ुर्गों, ज़रा गौर कीजिए, अज़म व इस्तिकामत का पहाड़ अपनी जगह से नहीं हिलता। आगे चलिए,
ایک عورت ہے جس کا خامد، والد اور بیٹا ایک ایک کر کے شہید ہو جاتے ہیں، لیکن جب اس سے کہا جاتا ہے کہ سنو خامد شہید ہو گیا تو خاموش ہے۔ سوری۔ پھر خبر دی جاتی ہے کہ تمہارا والد شہید ہو گیا، خاموش۔ پھر خبر دی جاتی ہے تمہارا بیٹا شہید ہو گیا، خاموش۔ پھر خبر دی جاتی ہے کہ تمہاری بیٹی بھی شہید ہوگی، خاموش۔ لیکن یہ بہادر خاتون اف تک نہیں کرتی، بس اتنا پوچھتی ہیں مجھے یہ تو بتاؤ کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو خیریت سے ہیں؟ جب کہا جاتا ہے کہ وہ زندہ سلامت ہیں تو بھائیوں اور دوستوں، بہنوں اور بزرگوں، تو یہ خاتون شکر اللہ الحمدللہ پڑھتے ہوئے کہتی ہے کہ اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں اور زندہ ہیں تو مجھے اپنے والد، بیٹے، خامد، بیٹی کے مرنے کا کوئی غم نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی غم نہیں۔ سبحان اللہ۔ بھائیوں اور دوستوں، بہنوں اور بزرگوں، یہ جذبہ کس قوم میں پایا جاتا ہے؟ صرف سچی اور پکی قوم جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتی ہے، ان کے نقشہ قدم پہ چلنا پسند کرتی ہے۔ ایسی قوم کے اندر اگر اس طرح کا جذبہ پیدا ہو جائے تو دنیا کی کوئی طاقت ان کے سینے سے ایمان نہیں چھین سکتی۔ انشاءاللہ تعالی وقت آئے گا، زمانہ دیکھے گا کہ اس روئے زمین پر بھی ایسے لوگ موجود ہوں گے جو ان فلسطینیوں کا جو خون بہہ رہا ہے، جن کے بچے سینکڑوں نہیں ہزاروں کاٹے جا رہے ہیں، جن کی عورتیں، جن کی عزتیں اور پتہ نہیں کیا کیا ظلم و ستم کی داستانیں رقم کی جا رہی ہیں، انشاءاللہ تعالی ایک وقت آئے گا کہ ایسے لوگ ضرور دنیا میں اللہ پیدا کرے گا جو ان کو تگنی کا ناچ نچا دیں گے۔ آج بھی کچھ کم نہیں ہو رہا، تگنی کا ناچ ہی تو نچایا جا رہا ہے ان لوگوں کو جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا تھا کہ یہ یہود و نصارہ ہیں، یہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، لیکن ہم نے ان کو دوست بنا کر صرف دوست نہیں، صرف فرینڈشپ نہیں، بلکہ اگلا ورڈ جو بولنے لگا ہوں، بوزم فرینڈ بنا لیا ہے اسرائیل کو۔ آج دیکھنے ہمارے ایمان والے بچوں کے ساتھ، کلمہ گو بچوں کے ساتھ کیا ظلم کر رہا ہے، لیکن کوئی بات نہیں، انشاءاللہ تعالی وہ اللہ اوپر جہاں جبار ہے وہاں قہار بھی ہے، وہ پھر اپنی جباری اور قہاری کو جب لائے گا تو پھر اسی دنیا کے اندر سے ہم میں سے ہی کچھ ایسے نوجوان پیدا کرے گا جو ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دے گا، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اللہ اکبر، یہ کس قدر انوکھی ادائیں ہیں اصحاب رسول کی۔ آگے چلیے، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میدان بدر لے جاتا ہوں، اسلام کی پہلی جنگ، پہلا میدان جنگ، وہاں لے جاتا ہوں۔ ادھر دیکھیے، اسلام و کفر کی جنگ میں اولین رشتے، جیسے باپ ہوتا ہے، بھائی ہوتا ہے، بانجا ہوتا ہے، بھتیجا ہوتا ہے، ایک دوسرے کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہے ہوتے ہیں۔ جی ہاں، وجہ کیا ہے؟ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جب آپ نے اپنے آپ کو اللہ کی غلامی میں دے دیا تو پھر سوائے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے کوئی رشتہ باقی نہیں رہ جاتا۔ پھر جو بھی سامنے آیا بدر کے میدان میں اس کو واصل جہنم کیا گیا۔ کسی کا باپ، کسی کا بیٹا، کسی کا چچا، کسی کا ماموں، کسی کا بھائی، اس کی اپنی تلوار کی زد میں ہے۔ ایمان اور کفر کے مابین ایک شدید قسم کی خلیج حائل ہے، ایک مضبوط دیوار جو کفر اور ایمان کے درمیان کھڑی ہے۔ حضرات صحابہ کرام کے لیے یہ سخت آزمائش کا وقت تھا۔ یقین مانیے کہ وہ اپنے ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی خاطر اپنے خونی رشتوں کو تلوار کی نوک پر رکھ دے رہے تھے۔
اللہ اکبر مثال کے طور پر بھائیوں اور دوستوں، بہنوں اور بزرگوں، ایک مثال آپ کے سامنے رکھنا پسند کرتا ہوں۔ خون جگر تھام کے سن لیجئے، حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے باپ کو قتل کیا، اور جو کفار کی طرف سے اپنے مومن بیٹے ابو عبیدہ کے مقابلے پر آئے تھے، اپنے باپ کو تلوار سے سر تن سے جدا کر دیا۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیے، اپنے سکے بھائی کا تن من دھن تلوار سے ریزہ ریزہ کر دیتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق نے، سبحان اللہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بعد میں خلیفہ دوم بنتے ہیں، اپنے ماموں کو واصل جہنم کرتے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اپنے رشتہ دار شیبہ کو، حضرت حمزہ علیہ السلام نے اپنے عزیز، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عزیز ولید کو، اللہ کتنا سنسنی خیز مقام ہوگا، کیا ہی وہ منظر ہوگا۔ بھائیوں اور دوستوں، بہنوں اور بزرگوں اور پیارے بچوں، حضرت ابو بکر صدیق جو کہ غار ثور بھی ہیں، جو کہ نبی کے ساتھ خاص رشتے سے منسلک ہیں، اللہ اکبر، اپنے بیٹے عبد الرحمن سے بڑے فخر سے کہا تھا، حضرت ابو بکر صدیق سے ان کے بیٹے عبد الرحمن نے بڑے فخر سے کہا تھا کہ ابا جان، جنگ کے دوران 3 مرتبہ آپ میری تلوار کی زد میں آئے تھے، لیکن باپ ہونے کی خاطر میں نے آپ کو نظر انداز کر دیا تھا۔ بھائیوں اور دوستوں، بہنوں اور بزرگوں، بڑے غور طلب بات ہے جو آگے میں کہنے جا رہا ہوں، دل کھول کے سنیے گا۔ ابو بکر کیا فرماتے ہیں؟ اگر تو میرے سامنے آ جاتا اور مجھے پتہ چلتا کہ تو عبد الرحمن ہے اور تیرے باپ کا نام ابو بکر صدیق ہے، تو خدا کی قسم اپنی تلوار سے تمہاری گردن تن سے جدا کر دیتا، کیونکہ اس وقت تو ایمان نہیں لایا تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ان عجیب اور انوکھی اداؤں کا سادہ سا جواب یہ ہے، بھائیوں اور دوستوں، بہنوں اور بزرگوں، غور سے سنیے گا، کہ اصحاب رسول ہماری طرح زبانی کلامی مسلمان نہیں تھے، سن کے مسلمان نہیں ہوئے تھے، انہوں نے اسلام کو دل و جان سے قبول کیا تھا۔ ہمارا ایمان تو صرف زبان پر ہے، حلق سے نیچے نہیں اترتا، جبکہ اصحاب رسول کا ایمان ان کے جسم میں خون کی طرح گردش کر رہا تھا، اور وہ ہماری طرح کچے اور کمزور ایمان والے نہیں تھے، پتھر دل کے بھی نہیں تھے، بلکہ پتھر دل کی طرح مضبوط اور چٹانوں کی طرح پکے ارادے رکھتے تھے۔ وہ ہماری طرح مال و دولت پہ جان قربان نہیں کرتے تھے، بلکہ یہ متاع و عزیز اپنے ایمان پر قربان کر دینے والے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آج میں ذکر کر رہا ہوں، ملین بلین ٹریلین لوگ ان کا ذکر کرتے ہیں، روزانہ مسالے دیتے ہیں۔ ہماری طرح مال و اولاد پہ جان نہیں نچھاور کرتے تھے، بلکہ یہ متاع و عزیز اللہ اور اپنے رسول اور اپنے ایمان پر قربان کر دیا کرتے تھے۔ ان کے سینوں میں جو ایمان تھا وہ ان کی جان سے بھی زیادہ عزیز تھا۔ سچ کہا تھا غالب نے، جان دی ہوئی اسی کی تھی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ حاضرین محترم اور پیارے پیارے بھائیوں، دوستوں اور بہنوں، اور خاص پیارے بچوں، اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو صحابہ کرام جیسا ایمان نصیب فرمائے، آمین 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 یا رب العالمین۔